नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई महबूद बरहक नहीं है। वो पूरी कायनात का खालिक और मालिक सिर्फ़ अकेला है। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे, उसके रसूल और आखिरी नबी हैं। ऐ मेरे अल्लाह, मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की आल पर और तमाम सहाबा इकराम पर और मेरे नबी की उम्मत जो है उस पर और ख़ुसूसन जो इस चैनल पर मौजूद हैं, इन सब पर अपनी रहमतें, बरकतें और सलामती नाज़िल फरमा। मेरे भाइयों और दोस्तों, मेरी माँ, बहनों, बेटियों, आज आपके सामने एक ऐसा वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ जो कलिमात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अर्शे बरीन से उतारे अपने नबी के लिए, और मेरे नबी को तोहफ़ा दिया गया। और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा के पास जब वो कलिमात पहुँचे तो आपने फरमाया कि ये एक ऐसे कलिमात हैं 99 बीमारियों को ये जिस्म से ख़त्म कर देते हैं। सबसे जो छोटी बीमारी है वो है इंसान जब परेशान होता है, टेंशन होती है, डिप्रेशन में चला जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पैगंबर मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा फरमाते हैं कि सबसे जो छोटी उसके ऊपर, इंसान के ऊपर जो मुसीबत होती है वो खौफ, इसके अलावा टेंशन, सोच, ये सबसे छोटी जो बीमारी है ये उन बीमारियों में से एक बीमारी है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे दौर के अंदर अब तो डॉक्टर बन चुके हैं जिनके दिमागी मसाइल होते हैं। मसलन माहिर नफ्सियात जगह जगह पर बैठ चुके हैं। और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने अपने दौर के अंदर सबसे छोटी बीमारी काउंट होती थी उस वक़्त, तो आपने फरमाया कि ये बीमारी इन कलिमात के ज़रिए वो ख़त्म हो जाएगी। और इसके अलावा जो बाकी 98 है वो इससे कई गुना बड़ी बीमारियां हैं, जिसमें लाइलाज लोग जो हैं, अभी कैंसर का मरज़ है, शुगर के मसाइल हैं, अर्थराइटिक के मसाइल हैं, जिगर के मसाइल हैं, फैटी लिवर है। फैटी लिवर अगर आप डॉक्टरों के पास चले जाएं तो जिगर के ऊपर एक तह बन जाती है चर्बी की, और वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती बढ़ती बढ़ती, अगर आप वो परहेज़ नहीं करेंगे तो वो बढ़ती बढ़ती वो कैंसर का मूजब बन जाती है। इसके अलावा और जिस्म के अंदर गुर्दों के मसाइल हैं, लोगों के डायलिसिस हो रहे हैं, प्रोस्टेट ग्लैंड का मसला होता है, जोड़ों के दर्द होते हैं। इसके अलावा थायराइड गदूद होते हैं। बेशुमार बीमारियां जिस्म के अंदर मौजूद होती हैं। मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये ऐसे कलिमात हैं, अगर इंसान सिद्के दिल के साथ अल्लाह पाक का ये तोहफ़ा मुझे मिला है, अगर हम सही तरीके के साथ इसका वजीफ़ा करें तो इंशाअल्लाह जिस्म के अंदर किसी किस्म की कोई बीमारी नहीं रहेगी। तो वजीफ़ा बताने से पहले मैं अपने तमाम दोस्तों से इल्तमास करता हूँ जो नए लोग हैं, जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके।
وظیفے کے کلمات ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ۔ سب سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ اس کا معنی کیا ہے، یہ ہے کیا؟ جب تک ایک چیز آپ کے سامنے ہے اس کا ترجمہ آپ کو نہیں پتہ، اس کی حقیقت کا پتہ نہیں پتہ آپ کو، تو پھر آپ وہ اس سے صحیح فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کا میں سادے لفظوں میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا تاکہ ہر ماں بہن، ہر ہمارا بزرگ جو ایسی جگہ پر رہتے ہیں جہاں پر تعلیم کم ہو، ان تک بھی یہ میری بات پہنچ جائے اور ان کو پتہ چل جائے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ اس کا معنی کیا ہے۔ آپ اس کا یہ ذہن میں تصور کریں کہ نیکی کی طاقت میری نہیں، اگر اللہ نہ دے نیکی کی طاقت تو میں نیکی بھی نہیں کر سکتا، اور جو برائی ہوتی ہے اگر میں خود نہ کرنے کی کوشش کروں، میں برائی کروں لیکن اللہ تعالیٰ مجھے نہ کرنے دے، تو یہ ہے اس کا معنی سادے لفظوں میں۔ نیکی کی طاقت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے اور برائی سے بچنے کی طاقت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ سادے لفظوں میں میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے، اس کا معنی یہ ہے نیکی کرنے کی طاقت بھی، اگر میں کوئی نیکی کرتا ہوں تو یہ اس کے پیچھے اللہ کا ہاتھ ہے، اگر ایک برائی ہے تو برائی سے بچنے کی جو طاقت ہے وہ بھی اللہ کے ہاتھ ہے، الا باللہ۔ بس یہ سادے لفظوں میں میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے، اور اب ہم اپنے وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ اگر گھر سے آپ نکلیں، لا حول ولا قوت یہ لفظ پڑھ کر گھر سے نکلتے ہیں، تو آپ کے گھر سے نکلنے کے بعد تمام شیطانی اعمال جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، کوئی شیطان اس کے اوپر حملہ نہیں کر سکتا، وہ بالکل بے خوف و خطر، گھر والے پریشان نہ ہوں، کیونکہ اب ذمہ داری جو ہے وہ فرشتوں کی لگ چکی ہے، اب آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ تو یہ میرے نبی کا فرمان ہے کہ جب بھی گھر سے نکلیں تو آپ پڑھا کریں، اس سے شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے اور آپ کے جسم کا کوئی نقصان، مالی نقصان، کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی قسم کی مرض میں مبتلا ہیں، گھر کے اندر کوئی بیماری ہے اس قسم کی، کرونک ڈیزیز، دوائیاں کھا کھا کر، پیسے ضائع کر کر کے آپ تھک چکے ہیں، نڈھال ہو چکے ہیں، اب کوئی حل نہیں، تو میرے بھائی اور دوستوں، ایک گلاس پانی لے کر اول و آخر ایک بار درود شریف پڑھنے کے بعد 99 بار آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے اور اس پانی کے اوپر دم کر دینا، وہ اس مریض کو پلائیں اور جسم کے اوپر جہاں بیماری ہے وہاں بھی لگائیں، اور 3 دن سے اوپر وہ پانی نہ رکھیں، 3 دن کے اندر آپ نے وہ پانی ختم کرنا ہے، پھر دوبارہ کر لینا ہے اسی طریقے سے، 1 ہفتے کے اندر مرض ختم ہو جائے گی، لیکن شرط ہے کہ اپنے تہ دل سے، دل کی اتھاہ گہرائیوں سے سچی نیت کے ساتھ آپ نے کرنا ہے یہ وظیفہ۔ اگر آپ سچی نیت کے ساتھ کریں گے، آپ نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزانہ اور بالکل جھوٹ بولے بغیر، آپ نے جھوٹ نہیں بولنا، جو تقاضے ہوتے ہیں مسلمان ہونے کے وہ پورے کر کے تو پھر وظیفہ کریں گے۔ مجھے اس رب ذوالجلال پر اتنا پختہ یقین ہے، اور میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ پر یقین جانیے کہ 3 دن کے اندر آپ کا مرض ریوائنڈ اپ ہونا شروع ہو جائے، ٹھیک ہونا شروع ہو جائے، اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں میں شیئر کرو تاکہ ہر انسان اس سے استفادہ حاصل کر سکے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔